अस्सलामु अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं बातें कर रहा हूँ एक्स्ट्रा रिच वाइनगर की। ये कम्बिनेशन है एप्पल साइडर विनीगर का, और इसमें हमने हर्ब डालकर इसकी इफादियत को ज़्यादा बढ़ाया है और इसका नाम हमने एक्स्ट्रा रिच बना दिया है। हर्ब जो हमने डाले हैं वो टाइम टेस्टेड और सदियों से इस्तेमाल हो रहे हैं। वो जीआईटी निज़ाम के लिए बहुत अच्छे हैं, एनर्जी के लिए बहुत अच्छे हैं। एप्पल साइडर विनीगर और उन हर्ब के इस्तेमाल से इंसान को ज़्यादा तवानाई मिलती है। एप्पल साइडर विनीगर भी इंसान को तवानाई देता है। मैं एक अलग से किसी दिन ये मौजू बयान करूँगा कि जिसको हम अल्कोहल कहते हैं और उसका और एप्पल साइडर का एक दूसरे के साथ क्या ताल्लुक़ है। जो अल्कोहल इंसान को एनर्जाइज करती है उतना ही एनर्जाइज एप्पल साइडर विनीगर करता है। फ़र्क सिर्फ ये है कि जो अल्कोहल है वो हराम है और एप्पल साइडर विनीगर हलाल है। दैट्स द डिफरेंस। अदरवाइज इसमें उतनी ही क़ुव्वत है, उतनी ही एनर्जी है जितनी इंसान अल्कोहल से महसूस कर सकता है। एक्स्ट्रा रिच वाइनगर के जो फ़ायदे हैं, ये इमीडिएटली एनर्जी बूस्ट करता है। उसके बाद ये डायबिटीज़ क्योर के लिए ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। वाइनगर जो रॉ और नेचुरल होता है उसका काम ये है कि वो खून में शामिल होकर इंसुलिन रेसिस्टेंस कम करता है। इंसुलिन रेसिस्टेंस क्या है? इंसुलिन रेसिस्टेंस ये है कि हर सेल पर एक दरवाज़ा है जिस पर ताला लगा हुआ है। उस ताले को खोलने के लिए कि जो खून में ग्लूकोज मौजूद है वो सेल के अंदर दाखिल हो और मेटाबॉलिज्म हो उसका, उस ताले की चाबी इंसुलिन है। अगर इंसुलिन इंसानी खून में है तो वो उस चाबी की तरह उस दरवाजे को खोल दिया और ग्लूकोज जो होता है वो बॉडी सेल के अंदर दाखिल हो जाता है और उसकी मेटाबॉलिज्म शुरू हो जाती है। एक साइकिल्स हैं, मुश्किल हैं, वो दोहराना भी मतलब कि उसकी ज़रूरत भी नहीं है। बस सिंपल ये है कि इंसुलिन रेसिस्टेंस में ये होता है कि इंसुलिन उन सेल्स के अंदर, हर सेल के अंदर दाखिल नहीं हो सकती, तो उसको हम इंसुलिन रेसिस्टेंस कहते हैं। ये जो एक्स्ट्रा रिच वाइनगर है ये इंसुलिन रेसिस्टेंस ख़त्म करता है, उन दरवाज़ों को खोलता है और इंसुलिन बॉडी सेल के अंदर दाखिल हो जाती है। इसका खाने के साथ इस्तेमाल बहुत ही अच्छा है। खाने से पहले अगर आप इसको पानी में डालकर पी लें वो भी बहुत इफ़ेक्टिव है, और अगर आप खाने के दौरान खाने के ऊपर इसकी डस्टिंग कर लें तो एक तो इसका
کھانے کا ذائقہ جو ہے وہ بوسٹ ہو جاتا ہے. اور اگر آپ پانی میں ڈال کر اس کو کھانے کے ساتھ استعمال کر لیں، جیسے عام لوگ کولڈ ڈرنک کا استعمال کر رہے ہیں، تو یہ کولڈ ڈرنک سے زیادہ، کولڈ ڈرنک تو ڈیمیج کرتا ہے ہمیں، یہ ہمیں ڈیمیج نہیں کرتا، یہ اس کے فائدے ہیں اور یہ ڈائجیشن کے لیے بہت اچھا بن جاتا ہے. بلکہ اگر آپ نے اس پر کھانے پر ڈسٹنگ کی ہو تو آپ کا کھانا زیادہ ذائقہ دار بن جائے گا، تو آپ زیادہ بھی کھا سکتے ہیں، لیکن ایسا نہ کیجیے گا. کھانا ایک حد کے اندر کھانا چاہیے جتنی آپ کو کیلوریز کی ضرورت ہے. اگر آپ اس سے زیادہ ایکسیڈ کریں گے تو ظاہر ہے کہ وہ فیٹ کی شکل میں گلائکوجن بنے گی، پہلے پھر فیٹ بن جائے گی. تو ہمارا تو ایک بی ایم ہمارا ٹارگیٹ ہے، ہمارا ایک سلم، سمارٹ اینڈ اسٹرانگ ہونا ہمارا ٹارگیٹ ہے. اگر ہم اپنی ضرورت سے زیادہ کھائیں گے تو ہم فیٹنس کی طرف جائیں گے. آپ کو اپنی فوڈ کیلوریز ڈٹرمن کرنی پڑے گی تاکہ آپ اتنی ہی لیں، بلکہ اس سے زیادہ آپ کو یہ بھی ڈٹرمن کرنا پڑے گا کہ آپ کے اندر کتنا ایکسٹرا ویٹ ہے، کتنی ایکسٹرا فیٹ ہے. آپ نے اس فیٹ کو بھی ڈیزالو کرنا ہے، اور وہ تبھی ہوگا کہ جب آپ اپنی کیلوریز کی انٹیک کم کریں گے. اگر آپ اپنی کیلوریز کی انٹیک کم نہیں کرتے تو دنیا کی کوئی میڈیسن، کوئی ٹیکنیک آپ کو سمارٹ نہیں کر سکتی. آپ کو پھر ایسی دوائیاں ہی ملیں گی کہ جو آپ کھائیں اور وہ آپ کے جسم سے اس خوراک کو بغیر ہضم ہوئے، بغیر میٹابولائز ہوئے، آپ کو یہ جسم سے آؤٹ کر دیں. ہیں آپ دوائیاں جو کہ اینٹی اوبیسٹی کہلاتی ہیں، اور جو اینٹی اوبیسٹی میڈیسنس ہیں وہ یہی کرتی ہیں کہ بلاکیج آف دا انٹسٹائن، تاکہ وہ خوراک ویسے کی ویسے پاس آؤٹ ہو جائے. اتنی خوراک کھائیں جو آپ کو ہضم ہو جائے اور ضائع نہ ہو. تو یہ جو ہمارا ایکسٹرا رچ وائنگر ہے، اٹ از ویری افیکٹو، اٹ از انسولین کیور، اٹ از یہ آپ کا کھانوں کا ذائقہ بڑھاتا ہے، آپ کی ڈائجیشن امپروو کرتا ہے، آپ کی گیسز ختم کرتا ہے، آپ کو انرجی اور طاقت دیتا ہے. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو صحت، تندرستی اور عافیت میں رکھے. خدا حافظ.